जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफा दे दिया है और बतौर जज उन्होंने ये इस्तीफा सदर पाकिस्तान को भेज दिया है कि परवेज मुशर्रफ की सजा का फैसला भी उन्होंने बरकरार रखा है और कहा है कि शफाफ इंतखाबात हुए तो पीटीआई की जीत यकीनी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया से मैं हूँ आपकी होस्ट अमरीन शाहिद। टीवी पे कल अचानक से ये खबर आती है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफा दे दिया है और बतौर जज उन्होंने ये इस्तीफा सदर पाकिस्तान को भेज दिया है क्योंकि उन्होंने ये सही काम किया। अगर वो इस्तीफा नहीं देते तो उनको निकाल दिया जाता है और ये इस्तीफा आज ही से इफेक्टिव होगा, इस तरह उन्होंने अपने इस्तीफे में कहा है। इस खबर के आते के साथ ही मुख्तलिफ चैनल्स पर गुफ्तगू शुरू हो गई। किसी चैनल पे कुछ आ रहा था, किसी चैनल पे कुछ आ रहा था, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट में जो पाकिस्तान से परवेज मुशर्रफ की सजा का फैसला भी उन्होंने बरकरार रखा है और कहा है कि वो सजाए मौत इनको मिलनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट में तो हाई कोर्ट के फैसले बहुत बड़ी तादाद में रोजाना मुस्तरद होते हैं, तो क्या फिर ये सारे जजेस हैं, इनको इस्तीफे दे देने चाहिए? मज़हर नकवी ने मजबूरी के आलम में इस्तीफा दिया है। जस्टिस मज़हर नकवी एक बहादुर जज थे जिसने पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ जो फैसले दिए वो आज तक याद रखे जाएंगे। अल्ताफ हुसैन रोजाना गालियां निकालता था पाकिस्तान को अपनी तकरीरों में। इन तकरीरों के खिलाफ जो पाबंदी आयद की थी वो जस्टिस मज़ाहिर हुसैन नकवी साहब ने ही लगाई थी। इनका असल जुर्म ये था कि वो किसका साथ दे रहे हैं और वो सही मामलों में वो फैसले देना चाहते थे और हम सबको पता है। आज सदर आरिफ अलवी साहब ने भी इसका जो इस्तीफा है वो कबूल कर लिया और उस पर दस्तखत कर दी है। दूसरी जानिब जो है मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त दावा कर रही है कि वो इक़्तिदार में आ रही है, लेकिन कहते हैं मुस्लिम लीग नून को अगर आप मैदान में छोड़ दें तो बस आप इंतजार करें तो अपने पांव पे कुल्हाड़ी खुद ही मारेंगे, इनको किसी और दुश्मन की जरूरत नहीं पड़ेगी। इनसे मुतालिक ये भी एक बात मशहूर है कि वो अपने ही जिनसे मुफाद हासिल होता है उनको उस वक्त सर पे बिठा लेते हैं, जब नहीं मुफाद होता तो वो नीचे गिरा देते हैं। इस्लामाबाद से भी एक खबर आ रही है कि बड़े बड़े बुर्ज उलटने की तैयार है और इमरान खान के हवाले से भी मैं आपको बताती चलूं कि अंसार अब्बासी साहब से मुतालिक जो खबरें आती हैं आपको पता है कि वो कहां से बोल रहे होते हैं। उमर चीमा ने भी आज एक दावा किया है नवाज शरीफ की वापसी जो है उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो मकबूलियत का फर्क था वो बहुत कम रह गया। इनके मुताबिक पहले ये फर्क जो मकबूलियत का था वो 15% का फर्क था और अब वो कम होकर सिर्फ 4% रह गया है। अगर उमर चीमा साहब ये बात कर रहे होंगे तो शायद वो अपने हल्के में सही बात कर रहे हैं, मगर मुझे ना ग्राउंड जो रियलिटी वो ऐसी नहीं लगती। मेरे ख्याल में अगर इस तरह के हालात होते तो फिर इलेक्शन डिले करने का ड्रामा क्यों नचाया जाता और ना ही बल्ले के निशान वापस तहरीक इंसाफ को मिलने पर इतना शोर मचाया जाता और ये कहा जाता है कि लाडला लिज्म अभी भी जारी है। उनको पता होना चाहिए कि ये किसी भी जमात का हक है कि वो इंतखाब में निशान के साथ ही इलेक्शन लड़े। आपको तो ये मुतालबा करना चाहिए था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ला का निशान दे और तहरीक इंसाफ को मैदान में उतारे, हम इनसे मुकाबला करेंगे। अंसार अब्बासी साहब ने एक ट्वीट किया, वो कहते हैं कि नून लीग इस वक्त सोई हुई है, वो बज़ाहिर इंतजार में है कि कुछ किए बगैर इसे इलेक्शन जितवा दिया जाए और नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे बिठा दिया जाए और तहरीक इंसाफ को तमाम तर मुश्किलात के बावजूद इस बात का यकीन है कि वो इलेक्शन जीत सकती है। अंसार अब्बासी के मुतालिक एक बात तो मैं आपको जरूर बता दूं, जो भी वो बातें कर रहे होते हैं या वो हमें समझा रहे होते हैं वो कहां से बोल रहे हैं और वो खुद साख्ता किस चीज के तर्जुमानी कर रहे हैं और बहुत सी बातें, बहुत सी खबरें और बहुत सी चीजें इनके जरिए ब्रेक करवाई जाती हैं। ये बात भी दुरुस्त है कि उमर चीमा साहब भी आजकल बहुत सी वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, बहुत से सहाफी असूल की बुनियाद पर काम करते हैं, लेकिन इमरान खान के मामले में उनके अंदर बाज दफा बहुत इस किस्म का लेके बैठ गए हैं कि बहुत सारों ने बहुत कुछ बता दिया है। हमें इमरान खान का इस बारे में शुक्रिया अदा करना चाहिए। शायद हम सारी उम्र भी ये ना समझ सकते, लेकिन थोड़े से अरसे में बहुत सारा कुछ हम समझने लगे हैं। अब अंसार अब्बासी का एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन उन्होंने अपने ट्वीट में लिखते हैं, वो कहते हैं अगर शफाफ इंतखाबात हुए तो पीटीआई की जीत यकीनी है, जबकि उमर चीमा साहब कह रहे हैं कि इनके दरमियान जो फर्क है वो सिर्फ 4% का है। लेकिन अंसार अब्बासी का दावा है कि शफाफ अगर इलेक्शन होते तो तहरीक इंसाफ को कोई नहीं रोक सकेगा। मुस्लिम लीग नून बल्ले के निशान के ऊपर इलेक्शन कमीशन और मुस्लिम लीग नून का देख लीजिएगा आप एक रास्ता होगा, वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इसको कलअदम करार दे दिया जाएगा। अंसार अब्बासी ने एक और ट्वीट में कहा है कि खान ने बल्ले को वाकई एक बला बना दिया है। बल्ला मिलना इमरान खान के मुखालिफिन के लिए बहुत परेशान कुन है।
بلاول بھٹو نے بھی کل لاہور میں اپنی تقریر میں کہا ہے کہ ہم الیکشن میں اتر چکے لیکن میدان میں کچھ نظر نہیں آ رہا. سنا تھا کہ یہاں نون لیگ کر آ جائے مگر وہ تو یہاں پہ کہیں نظر ہی نہیں آ رہی ہے. عارف حمید نے بھی کل اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کوئی جتنا مرضی طاقتور بن جائے مگر ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے. اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور ظالموں پہ عذاب نازل کرتا ہے. آج وقت بدل چکا ہے, کردار بدل چکے لیکن کہانی پرانی ہی لگتی ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی گرفتاری اور تحریک انصاف کے دیگر رہنما ظلم و جبر اور ناانصافی کی شکایت کر رہے ہیں. نون لیگ اپنی پوری کوشش کرے گی کہ وہ بلے کا نشان واپس لے لے. پاکستان تحریک انصاف سے اور الیکشن کمیشن ضرور اس میں ان کا حصہ ہوگا. ذرائع بتا رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے بلے کا نشان واپس لینے کے لیے جو ہے وہ سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کر لیا. اب دیکھتے ہیں کہ ان کا اگلا قدم کیا ہوگا اور کیا چیف جسٹس آف پاکستان ان کا جو ہے وہ ان کو بلے کا نشان واپس دلوا سکیں گے. ایک طرف تو آئی ایم ایف اور عالمی مالیاتی جو ادارے ان کا دباؤ پاکستان کے اوپر ہے کہ صاف اور شفاف غیر جانبدار الیکشن کے کروائے جائیں اور اس میں پی ٹی آئی کی شمولیت کو بھی انہوں نے لازمی قرار دیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. دوسری طرف آج پشاور ہائی کورٹ کا احاطہ میدان جنگ بن گیا. پی ٹی آئی فضل محمد خان پر لاتوں اور جوتوں کی برسات اور کہہ رہے تھے کہ یہ ایمل ولی خان کی پارٹی کے لوگ ہیں. انتہائی افسوسناک بات ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو, جو غلط ہے اس کو ہمیں غلط کہنا سیکھنا چاہیے. آج صبح ہی خبر آئی کہ جو حکومت ہے وہ فضل الرحمان کے دورہ افغانستان کو سپورٹ نہیں کر رہی, کیونکہ پچھلے دنوں جب فضل الرحمان صاحب افغانستان جانے کے بارے میں بات ہو رہی تھی تو وہاں پہ ان کے خلاف نعرے بازی ہوئی ہے. اس لیے حکومت نے شاید یہ اپنا بیان دے دیا ہے. نون لیگ نے ٹکٹوں کے حوالے سے لسٹ جاری ہو گئی ہے. لاہور کے سوا پورے ملک میں ٹکٹوں کا اعلان کر دیا گیا. اس میں دیکھا گیا بڑے بڑے افسر ہوئے ہیں, بڑے بڑے ان کے پرانے رہنماؤں کو نون لیگ نے اپنے ٹکٹس نہیں دیے, جس میں سے ایک حسن ایوب صاحب ہے جو آج کل آپ کو ہر دوسرے پروگرام میں نظر آ رہے ہوتے ہیں اور وہ مسلم لیگ نون کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں. طلال چودھری کے بعد اگر صحیح معنوں میں نون لیگ کو کسی نے ڈیفینڈ کیا ہے تو وہ حسن ایوب صاحب ہی ہے. سنا ہے کہ حسن ایوب صاحب اور ان کے بھائی کو بھی ٹکٹ نہیں دیا کہ اس کی جگہ پر شاید سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لی گئی ہے. استقامت پارٹی کے عمار صدیق خان جو بھتیجے ہیں غلام سرور صاحب کے, ان کو ٹکٹ دے دی گئی ہے. یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں تو اور کیا کیا ہے, کیونکہ جہاں پہ بھی وہ امیدوار کھڑا کر رہے ہیں وہاں پہ مسلم لیگ نون اپنا کوئی بھی امیدوار کھڑا نہیں کر رہی. طلال چودھری کے حوالے سے بھی یہی خبریں آ رہی ہے کہ ان کو بھی ٹکٹ نہیں دیا گیا. اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ پاکستان استقامت پارٹی کے ساتھ ان کی سیٹ کا ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ہو چکا ہے. جن دو ورکرز کے بارے میں مسلم لیگ نون بات کرتی تھی کہ یہ ہمارے بہت وفادار ہے اور ان کی مثالیں دیا کرتی تھی, اب ان دونوں کو ہی ٹکٹس نہیں مل رہے ہیں. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ سیاست کس کو کہتے ہیں. شاید آج یہ ہمیں بھی سمجھ آ گئی کہ سیاست کس کو کہتے ہیں. آپ کو ایک اور خبر بتاتی چلو کہ NF 259 گوادر سے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ایک ہی شخص کو جو ٹکٹ جاری کر دیے, یعقوب بنزوجہ. ان کے پاس نون لیگ کا بھی ٹکٹ ہے اور پیپلز پارٹی کا. اور دلچسپی کی بات یہ ہے کہ دونوں یہ جو ممبر ہے یہ دونوں پارٹیوں کے ممبر نہیں ہے. یہ جو شخص ہے دانیال عزیز صاحب کے حوالے سے بھی بڑا اپسیٹ ہے کہ انہوں نے کل آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا, کیونکہ ان کو بھی پارٹی کی ٹکٹ نہیں ملی ہے اور اعلان بھی نون لیگ کے خلاف الیکشن لڑنے کا کیا گیا ہے. لالا موسیٰ سے بھی چودھری جعفر اقبال کو نون لیگ نے ٹکٹ نہیں دی ہے. فیاض الحسن چوہان صاحب کی بھی کچھ اسی طرح کی صورتحال ہے, وہ بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا رونا رو رہے ہیں اور کنفیوز ہوئے پڑے ہیں. اصل قسمت جاگی ہے رازا ریاض صاحب کی کہ دیکھیں ان کو نون لیگ کہاں سے کہاں بٹھاتی ہے. عمران خان کی مقبولیت صرف ایک وجہ سے ہے, وہ یہ ہے کہ عمران خان تمام سیاست دانوں میں سب سے ایماندار شخص ہیں, جو کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا وزیر اعظم نہیں ہے. عمران خان نے جیل سے ایک اہم پیغام دیا ہے اپنے ورکرز کو کہ صرف اور صرف خدا کے آگے جھکنا ہے, اس کے علاوہ کسی کے آگے جھکنا ہی نہیں ہے. اس دفعہ انتخابات میں جو چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہیں تاریخ میں, پاکستان کی تاریخ میں آج سے پہلے اس قسم کے کوئی بھی معاملات دیکھنے میں پہلے کبھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر رہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.